अस्सलामुअलैकुम। चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं सारा अफजल। सबसे पहले खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। चीनी अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस की 14वीं कौमी कमेटी का पहला इजलास इख्तिताम पजीर। सऊदी अरब और ईरान के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली के हवाले से चीन, सऊदी अरब और ईरान का मुश्तरका बयान। और शाम के बहरान के 12 साल मुकम्मल, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का बयान। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 11 मार्च को बीजिंग में 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के पहले इजलास का चौथा कुल रुकनी इजलास मुनक्किद हुआ। शी जिनपिंग समेत दीगर चीनी रहनुमाओं ने इजलास में शिरकत की। इजलास में रायशुमारी के बाद ली चांग को अवामी जमहूरिया चीन की रियासती कौंसिल का वज़ीर आज़म बनाने का फैसला किया गया है। 11 मार्च की सपहर को चीनी अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस की 14वीं कौमी कमेटी के पहले इजलास का इख्तितामी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें शी जिनपिंग समेत दीगर पार्टी और रियासती रहनुमाओं ने शिरकत की। इजलास में CPPCC की 14वीं कौमी कमेटी के पहले इजलास में पेश किए जाने वाले बिल और तजावीज़ पर निगरानी की रिपोर्ट, CPPCC के आइन में तरामीम से मुताल्लिक करारदाद, बिल वर्क रिपोर्ट और कायमा कमेटी की वर्क रिपोर्ट पर करारदाद की मंजूरी दी गई। जिसके बाद चीनी अवामी सियासी मुशावरती कॉन्फ्रेंस की 14वीं कौमी कमेटी का पहला इजलास अपने एजेंडे की कामयाब तकमील के बाद इख्तिताम पजीर हो गया। हांगकांग और मकाओ के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने मुल्क के सदर के तौर पर शी जिनपिंग के इंतखाब पर अपनी पुरखुलूस हिमायत का इजहार करते हुए यकीन जाहिर किया कि सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीनी कौम की अजीम निशात सानिया का ख्वाब ज़रूर ताबीर पाएगा। हांगकांग के पीक्याओ मिडिल स्कूल के प्रिंसिपल वू ख्वान जे ने कहा कि सदर शी जिनपिंग को मुतफ़क्का तौर पर मुंतखब किया जाना एक अहम बात है जो अवाम की ख्वाहिशात और तवक्कात के मुताबिक है। उन्होंने इस यकीन का इजहार किया कि सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीनी अवाम साबित कदमी के साथ चीनी कौम की अजीम निशात सानिया के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के मकसद की तरफ बढ़ेंगे। उनका कहना था कि हमें अपने असातिज़ा और तलबा की रहनुमाई करनी चाहिए ताकि वो मुल्क की मजमूई तरक्की में बेहतर तौर पर जम होने और ग्रेटर बे एरिया को बैनुल-अक़वामी जिद्दत और टेक्नोलॉजी का मरकज़ बनाने के लिए सख्त मेहनत करें। हांगकांग मेडिकल काउंसिल के लाइसेंस याफ्ता डॉक्टर्स की एसोसिएशन के नायब सदर थांग जी शेंग का कहना है कि सदर शी जिनपिंग को मुतफ़क्का तौर पर मुंतखब किया गया है, जिससे तमाम कौमियतों के दिलों में सदर शी जिनपिंग के बुलंद वक़ार की अक्कासी होती है। सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीनी खुसूसियात के हामिल सोशलिज़म ने बड़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं और दुनिया भर की तवज्जो हासिल की है। उनका कहना था कि हांगकांग में मुख्तलिफ शोबों को मुत्तहिद होकर आगे बढ़ना चाहिए, एक मुल्क दो निज़ाम के मुनफरिद फ़वाइद को पूरा करना चाहिए और कौमी तरक्की के अमल में बेहतर तौर पर जम होना चाहिए। 10 मार्च को 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के पहले इजलास में शी जिनपिंग के अवामी जमहूरिया चीन के सदर मुंतखब होने के ऐलान के बाद कई ममालिक के रहनुमाओं की जानिब से शी जिनपिंग को मुबारकबाद पेश की गई। कंबोडिया के बादशाह सिहामोनी ने कहा कि शी जिनपिंग की दानिशमंदाना क़यादत में चीन ने इस्लाहात को गहरा करने, वबा पर कामयाबी से काबू पाने और माशी तरक्की हासिल करने का सिलसिला जारी रखा है। उन्होंने इस यकीन का इजहार किया कि शी जिनपिंग की दूर अंदेशी और मजबूत क़यादत में चीन मुकर्ररा मुद्दत के अंदर ही एक जदीद सोशलिस्ट ताकत बन जाएगा। अतालवी सदर मेतरेला ने अपने पैगाम में कहा कि इटली और चीन के दरमियान करीबी तबादले और अवाम के दरमियान मजबूत दोस्ती है जो मुफीद बाहमी ताउन और मुकालमे को गहरा करने की मुश्तरका ख्वाहिश का इजहार करती है। दोनों फरीकों को इटली और चीन के दरमियान जामे स्ट्रेटेजिक शराकतदारी की ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए मौजूद मौक़े से फ़ायदा उठाना चाहिए। सर्बिया के सदर अलेक्जेंडर वोविच ने कहा कि हमें पुख्ता यकीन है कि शी जिनपिंग की दानिशमंदाना और दूरअंदेश क़यादत में चीन मुख्तलिफ शोबों में नई मुतासिरकुन कामयाबियाँ हासिल करेगा। सर्बिया एक चीन के उसूल और एक मुल्क दो निज़ाम के उसूल की साबित कदमी के साथ हिमायत करता है और सर्बिया के लोग शी जिनपिंग
اور چینی عوام جیسے سچے دوستوں پر فخر کرتے ہیں۔ انہوں نے سربیا اور چین کے درمیان جامع اسٹریٹجک شراکت داری اور دونوں عوام کے درمیان فولادی دوستی کو مزید مضبوط بنانے کے لیے شی جن پنگ کے ساتھ کام کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ یہ خبریں آپ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے سارہ افضل کی آواز میں سن رہے ہیں۔ 10 مارچ کو بیجنگ میں عوامی جمہوریہ چین، سلطنت سعودی عرب اور اسلامی جمہوریہ ایران نے سہ فریقی مشترکہ بیان جاری کیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان اچھی ہمسائیگی پر مبنی دوستانہ تعلقات کو فروغ دینے کے لیے چینی صدر شی جن پنگ کی مثبت تجاویز کے جواب میں سعودی اور ایرانی وفود نے 6 سے 10 مارچ تک بیجنگ میں بات چیت کی۔ فریقین نے مذاکرات کی میزبانی کرنے اور انہیں کامیاب بنانے کے لیے چینی رہنماؤں اور حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ تینوں ممالک نے اعلان کیا کہ سعودی عرب اور ایران ایک معاہدے پر پہنچے ہیں جس میں سفارتی تعلقات کی بحالی، 2 ماہ کے اندر اندر اپنے سفارت خانے اور نمائندہ دفاتر دوبارہ کھولنے، سفیروں کے تبادلے کا انتظام کرنے اور 2 طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر غور کرنا شامل ہے۔ تینوں ممالک نے بین الاقوامی اور علاقائی امن و سلامتی کے استحکام کی خاطر ہر ممکن کوشش کرنے پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ چین، سعودی عرب اور ایران کی جانب سے 10 مارچ کو بیجنگ میں جاری کیے جانے والے مشترکہ بیان کا کئی ممالک نے خیر مقدم کیا ہے۔ اس بیان میں تینوں ممالک نے اعلان کیا ہے کہ سعودی عرب اور ایران ایک معاہدے پر پہنچ گئے ہیں جس میں دونوں فریقوں کے درمیان سفارتی تعلقات بحال کرنے، 2 ماہ کے اندر دونوں ممالک کے سفارت خانے اور نمائندہ دفاتر دوبارہ کھولنے، سفیروں کے تبادلے کے انتظامات اور 2 طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر اتفاق کرنا شامل ہے۔ تینوں ممالک بین الاقوامی اور علاقائی امن و سلامتی کو مستحکم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے پر تیار ہیں۔ عمان، ترکیہ، لبنان اور عراق سمیت دیگر ممالک نے اس پیش رفت کا خیر مقدم کرتے ہوئے اپنی جانب سے مثبت بیانات جاری کیے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس کے ترجمان نے ان کی جانب سے جاری بیان میں ایران اور سعودی عرب کے سفارتی تعلقات کی بحالی کے فیصلے کا خیر مقدم کیا اور ان مذاکرات میں معاونت پر چین کا شکریہ ادا کیا۔ 10 مارچ کو اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس نے شام کے بحران کے 12 برس مکمل ہونے کے موقع پر اپنے ترجمان کے ذریعے ایک بیان جاری کیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ 11 مارچ شام کے بحران کا 12واں سال ہے اور شامی عوام کو اس سال ایک اور تباہ کن زلزلے کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے۔ جنگ شروع ہونے کے بعد سے انسانی ضروریات کی مانگ اپنی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ انطونیو گوتریس کا کہنا تھا کہ زلزلے کے بعد شام کو فراہم کی جانے والی امداد کو سیاسی راستے پر ایک نئی قوت میں تبدیل کرنا چاہیے تاکہ شامی تنازع کے بنیادی مسائل کو حل کیا جا سکے۔ شام میں تمام فریقوں اور اہم بین الاقوامی اسٹیک ہولڈرز کو سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں کی ترویج جاری رکھنی چاہیے اور پائیدار امن کی راہیں کھولنی چاہیے۔ انہوں نے ملک گیر جنگ بندی کو یقینی بنانے، شامی عوام کی امنگوں کو پورا کرنے اور پناہ گزینوں کی حفاظت اور وقار کے ساتھ رضاکارانہ واپسی کے حالات پیدا کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات پر زور دیا اور شام کے اقتدار اعلیٰ، وحدت اور علاقائی سالمیت کے ساتھ ساتھ علاقائی استحکام کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کیا۔ خبرنامے کے اختتام سے قبل ایک نظر آج کے اہم خبروں پر۔ چینی عوامی سیاسی مشاورتی کانفرنس کی 14ویں قومی کمیٹی کا پہلا اجلاس اختتام پذیر۔ سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی کے حوالے سے چین، سعودی عرب اور ایران کا مشترکہ بیان، اور انطونیو گوتریس کی جانب سے شام کے بحران کے 12 سال مکمل ہونے پر بیان۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیوز سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارہ افضل کی آواز میں۔